पेंसिल्वानिया में साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबी रैली में फायरिंग से जख्मी। इंतखाबी रैली के दौरान गोलियां चलने की आवाजें सुनी गई। स्टेज पर मौजूद ट्रंप तकरीर के दौरान नीचे गिर पड़े। सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से ट्रंप को फौरी तौर पर हिसार में ले लिया गया। ट्रंप के कान के करीब खून के निशानात देखे गए। ट्रंप खड़े पहरे में महफूज मकाम पर मुंतकिल। अमरीकी सीक्रेट सर्विस के मुताबिक रैली के दौरान फायरिंग से हलाक शख्स ट्रंप सपोर्टर था। शूटर रैली के मकाम से बाहर बुलंद मुकाम पर मौजूद था। डोनाल्ड ट्रंप खैरियत से हैं। ट्रंप का मुकामी हॉस्पिटल में मुआयना, हालत खतरे से बाहर। डोनाल्ड ट्रंप की रैली में फायरिंग के बाद सिक्योरिटी हाई अलर्ट। अमरीकी पुलिस ने रैली की जगह को क्राइम सीन करार दे दिया। डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी बटलर काउंटी के मुताबिक ट्रंप पर गोली चलाने वाले शख्स को हलाक कर दिया गया। फायरिंग वाक़े में एक शहरी हलाक, एक शदीद जख्मी हुआ। ट्रंप पर फायरिंग के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार किया गया। रैली में 8 से 10 गोलियां चलने की आवाज़ आई। हमलावर को सीक्रेट सर्विस के एहलकारों ने निशाना बनाया। रूसी मीडिया ने ट्रंप की रैली में फायरिंग कातिलाना हमला करार दे दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने फायरिंग वाक़े में जख्मी होने के फौरी बाद खड़े होकर मुक्का हवा में लहरा दिया। ट्रंप ने बयान जारी करते हुए कहा कि मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ, किसी से डरने वाला नहीं हूँ, सबका डटकर मुकाबला करूंगा। गोली मेरे दाएं कान में लगी, जो बहुत ज्यादा खून बहा, तब पता चला क्या हुआ है। रिपब्लिकन रहनुमाओं की आवाम से ट्रंप के लिए दुआओं की अपील। The situation based on what we know now. I have tried to get a hold of Donald. He's with his doctors. Apparently he's doing well. I plan on talking to them shortly, I hope, when I get back to the telephone. Look, there's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this. And I want to thank the Secret Service and all the agencies, including the state agencies, that have been engaged. अमरीकी सदर जो बाइडन की डोनाल्ड ट्रंप पर इंतखाबी रैली में हमले की मजम्मत। कहा, ट्रंप हमले में महफूज रहे, ये जानकर खुशी हुई। इस तरह के तशद्दुद की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। डोनाल्ड ट्रंप ठीक हैं। अमरीका में इस किस्म के तशद्दुद की कोई जगह नहीं। सीक्रेट सर्विस ने फौरी कार्रवाई करके ट्रंप को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया। कानून नाफिज करने वाले इदारों की फौरी कार्रवाई पर उनका शुक्रिया। जल्द ट्रंप से बात करूंगा। सदर बाइडन ने ट्रंप पर हमले के बाद इंतखाबी मुहिम भी रोक दी। साबिक अमरीकी सदर बाराक ओबामा, जॉर्ज बुश, बरतानवी वज़ीर आज़म सर कीर स्टारमर की भी शदीद मजम्मत। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के लिए एक और मुश्किल। रिहाई का परवाना तो मिल गया, मगर रिहाई ना मिली। इद्दत निकाह केस में रिहाई मिली तो तोशाखाना केस में पकड़े गए। नैब ने कानूनी तकाजे पूरे करने के बाद दोनों मियां बीवी की गिरफ्तारी टाल दी। बुशरा बीबी को गेट नंबर 3 से रिहा करने के बाद दोबारा गिरफ्तार किया। इस्लामाबाद की अदालत ने इद्दत निकाह केस में सजा कलअदम करार दी। एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका ने महफूज फैसला सुनाया। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को बरी करने का हुक्म देते हुए रोबकार भी जारी कर दी। अदालती फैसले में कहा गया, खावर मानिका जुर्म साबित करने में नाकाम रहे। उन्हें 6 साल बाद शिकायत दाखिल करने का ख्याल आया। अदालत ने मेडिकल बोर्ड और उलमा की राय से मुताल्लिक दोनों दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। ट्रायल कोर्ट ने दोनों मियां बीवी को 7-7 साल कैद की सजा सुनाई थी। हक और इंसाफ की फतह हुई है। हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। इस फैसले पे हम अदलिया को सलाम पेश करते हैं। हम चाहते हैं कानून की बालादस्ती हो, आईन की हुक्मरानी हो। वो केस था जिसकी कोई बुनियाद नहीं थी, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ उसकी क्रेडिबिलिटी चैलेंज करने के लिए दुनिया देखती है।
کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز تھے. آج خان صاحب کی رہائی ہونے چاہیے. یہ آخری کیس تھا جو ختم ہو گیا. یہ وہ کیس تھا جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں تھی. بانی پی ٹی آئی کو مجبور کرنے کے لیے کیس بنایا گیا تھا. یہ آخری کیس تھا. بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہونی چاہیے. عدلیہ اب مزید مضبوط ہوگی. کیس میں فتح پوری قوم کی فتح ہے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی چاہتے ہیں آئین اور قانون کی بالادستی ہو. بانی پی ٹی آئی کل کے فیصلے سے بھی خوش تھے. پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کا جیل انتظامیہ پر وکیل انتظار پنجوتا کو یرغمال رکھنے کا الزام. کہتے ہیں انتظار تھا کہ روپکار ملنے کے بعد بشرا بی بی کو رہا کیا جائے گا، لیکن فاشسٹ حکومت کی ایما پر ایسا نہیں کیا گیا. اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں اپوزیشن لیڈر نے مطالبہ کیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے. وزیر اعظم شہباز شریف کا سپریم کورٹ فیصلے کے بعد صدر آصف علی زرداری سے رابطہ. فیصلے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال. شہباز شریف نے صدر زرداری کو فیصلے پر اپنی پارٹی اور حکومتی نقطہ نظر سے آگاہ کیا. ہم حکومت کے ساتھ اپنی کمٹمنٹ پر قائم ہیں. زرداری کا شہباز شریف کو جواب. صدر زرداری کا فیصلے پر دونوں پارٹیوں کے آئینی اور قانونی ماہرین کو مل بیٹھنے کا مشورہ. سپریم کورٹ کے فیصلے پر نون لیگ کی مری میں بڑی بیٹھک. نواز شریف اور وزیر اعظم شہباز شریف کی مری میں ملاقات. نون لیگی قیادت نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر تمام اتحادی جماعتوں کا اجلاس پیر کو طلب کر لیا. مشاورت کے بعد آئندہ کا لاہ عمل ترتیب دیا جائے گا. وزیر قانون اعظم نذیر طاہر نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر بریفنگ دی. ملکی سیاسی، معاشی اور خارجی سطح کے معاملات پر بھی غور. اسٹاف لیول جو ارینجمنٹ ہے وہ طے ہوا. اب اس کے بعد بورڈ بیٹھے گا ان کا، جب آئی ایم ایف کا انشاءاللہ اپروو کرے گا. اب ہماری جو ذمہ داری ہے، ہماری جو رسپانسبلٹی ہے، اس کا اب آغاز ہوا چاہتا ہے. اینڈ دس از دا ٹائم، ناؤ از دا ٹائم دیٹ وی ہیو ٹو ایکٹ اینڈ ایکٹ اسپیڈلی اینڈ ورک ٹائرلیسلی. تبھی یہ آئی ایم ایف کا یہ آخری پروگرام ہوگا اس ملک کی تاریخ میں، جس کے حوالے سے پر ترقی اور خوشحالی کا ایک سفر کا آغاز ہوگا. آئی ایم ایف اور قرضوں سے جان چھڑوانی ہے. یہ آئی ایم ایف کا آخری پروگرام ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کا ایف بی آر کے اجلاس میں اظہار خیال. کہا ٹیکس نہ دینے والوں کے خلاف سخت اقدامات کرنا ہوں گے. میری کوئی ذاتی پسند یا ناپسند نہیں، میری ترجیح قومی مفاد ہے. ایف بی آر میں ڈیجیٹائزیشن کا عمل شروع ہو چکا ہے. پاکستان میں پہلی بار پنجاب میں زرعی ٹیکس ہم نے لگایا. وزیر خزانہ کا آئی ایم ایف معاہدے کے بعد اسٹرکچرل ریفارمز لانے کا اعلان. محمد اورنگزیب کہتے ہیں عالمی مالیاتی ادارے کے پروگرام سے پاکستان میں میکرو اکنامک استحکام لانے میں مدد ملے گی. پبلک فائنانس، توانائی اور حکومتی اداروں کے ایریاز میں استحکام لانے کی ضرورت ہے. آئندہ سالوں میں اسٹرکچرل ریفارمز لائیں گے. کل تو کمال ہو گیا کہ یہ جو 63E کا سیکول ہے، جس کے اندر پہلے بھی عمران خان کو فائدہ پہنچایا گیا تھا اور کل بھی عمران خان کو فائدہ پہنچایا گیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کی پارٹی نے نہ وہ ریلیف مانگا، نہ انہوں نے اس بارے میں کوئی گزارش کی. ایون علی ظفر صاحب آن ریکارڈ ہے، انہوں نے کل بھی کہا، انہوں نے کہا کہ وہ مجھے تو توقع ہی نہیں تھی کہ یہ جو ہے یہ سیٹیں ہمیں مل جائیں گی، لیکن اور وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم تو پیار محبت لینے گئے تھے. تو سر پیار محبت کی کل اخیر ہو گئی ہے. سپریم کورٹ نے فیصلے سے نظریہ ضرورت کو دوبارہ زندہ کر دیا ہے. فیصلے سے آئین ہار گیا، بیگمات جیت گئیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں لاڈلے کی محبت ایک دفعہ پھر آئین پر غالب آ گئی. جو کیس میں فریق نہیں تھا اسے ریلیف دیا گیا. ایجنسیوں کی مداخلت ہو تو پھر پاناما جیسا فیصلہ آتا ہے. حنیف عباسی نے کہا کہ کل کے فیصلے میں سیاسی سہولت کاری کی گئی. فیصلے سے حکومت کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नून लीग के सीनियर रहनुमा सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मुलाकात। मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल, अवाम को दरपेश मसाइल और मीडिया के मामलात पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत रियासत और कौमी सलामती के इदारों बारे चलाई जाने वाली मुनज़्ज़म मुहिम का तोड़ करने और लोगों को हक़ाइक़ से आगाह रखने के लिए हुकूमत के साथ साथ नून लीग को भी मीडिया हिकमत अमली ज़्यादा मौसर बनाने पर तवज्जो देनी चाहिए और मुल्क में अदम इस्तेहकाम और बेयकीनी फैलाने वाले अनासर को बेनकाब किया जाना चाहिए। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के वफ़द की हुकूमती कमेटी से मुलाकात। हुकूमत की 22 जुलाई तक फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के मसाइल हल करने की यकीन दहानी। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने हड़ताल 10 रोज़ के लिए मौखर कर दी। सुपीरियर ग्रुप की एक और कामयाबी, चाइना की तीसरी बड़ी एनर्जी कंपनी के साथ मुआहदा तय पा गया। एमडी सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक और सीईओ हेक्सिंग एनर्जी कंपनी चिनचाओ ने एमओयू की तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत की। एमडी सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक ने कहा कि हम पाकिस्तान में 25 साल से चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान के विजन के मुताबिक काम कर रहे हैं। हमारा मकसद पाकिस्तान को मजीद सुपीरियर और सुप्रीम बनाना है। शिकारपुर पुलिस का कच्चे में डाकुओं से मुकाबला, फायरिंग के तबादले के बाद 4 मुखवी बाजियाब। थाना रुस्तम की हुदूद पे मुसाफिर वैन से 3 मुसाफिरों को अगवा किया गया था। बाजियाब होने वालों की शनाख्त उमर कुरैशी, मोहम्मद आसिफ, बादशाह कुरैशी और मीर हसन जागीरानी के नाम से हुई। फायरिंग के तबादले के बाद अगवाकार मुखवी को छोड़कर फरार हो गए। न्यूज़ के प्रोग्राम ज़बरदस्त विद वसी शाह के भारत में चर्चे। लेजेंड पाकिस्तानी अदाकार तौकीर नासिर ने दावा किया कि शाहरुख खान ने फिल्म में उनके ड्रामे परवाज़ में निभाया किरदार निभाया। हिंदुस्तान टाइम्स, एनडीटीवी, पीटीसी पंजाबी और इंडिया टाइम्स ने तौकीर नासिर का बयान इल्ज़ाम करार दे दिया। और हुसैनियों की आवाज़ दुनिया भर तक पहुंचाने के लिए न्यूज़ लाया है मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से खुसूसी ट्रांसमिशन अना मिनल हुसैन। मुसाबका में ज़ैन रज़ा 30 में से 17 नंबर्स के साथ सबकत ले गए। अली मेहदी ने 16 नंबर्स हासिल किए। देखते रहिए प्रोग्राम रोज़ाना दोपहर 1:03 पर सिर्फ न्यूज़ पर।